कैसे हैं आप सब? अच्छा, तो व्यूअर्स आज ना एक और टॉपिक लेके आई हूँ आप लोगों के लिए मैं। खुद को वैल्यू कैसे दे सकते हैं दूसरों के आगे? मतलब हम होते हैं ना कि कभी-कभी किसी के सामने जाते हैं, मतलब कोई बड़ा बंदा है या पढ़ा लिखा बंदा है या इस तरह हम किसी के सामने जाते हैं तो हम अपने आप को ना उससे कमतर महसूस करने लगते हैं उसके सामने। तो इस बारे में मैं आपको बताऊँगी कि हम अपने आप को कीमती इंसान किस तरह से बना सकते हैं, अपनी शख्सियत को हम किस तरह निखार सकते हैं, अपने आप को वैल्यू कैसे दे सकते हैं। अच्छा, तो व्यूअर्स बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना, कुछ लोग होते हैं उनके पास पैसा तो आ जाता है, पैसा आ गया, गाड़ी आ गई, घर आ गया, सब कुछ आ गया, लेकिन उनमें ना इंसानियत नहीं आती। समझ आई? वो कैसे? अगर उसके पास नया-नया पैसा आया ना, वो क्या करेगा कि अपने से जो कम होंगे ना, उन्हें बहुत ही कमतर समझने लग जाएगा कि ये तो बस मुझसे बहुत कमतर है, मैं मतलब कि मैं बड़ा हूँ सबसे भई, मेरे पास पैसा आ गया तो ये बस सब कुछ मेरे हाथ में आ गया। नहीं, अगर पैसा देने वाली अल्लाह की ज़ात है ना, तो जो देता है ना वो ले भी सकता है। इस बात पे कोई घमंड नहीं है। पैसे को वैल्यू नहीं देनी, सबसे पहली बात, पैसे को कभी वैल्यू नहीं देनी। हाँ, पैसे को इस्तेमाल करें, इस्तेमाल करने की चीज़ें इस्तेमाल करें। पैसे से तो ना हम मतलब कि अपनी जवानी खरीद सकते हैं, ना बूढ़े होने को रोक सकते हैं हम, ठीक है? तो अगर हम पे मौत आ जाए, वो तो अल्लाह की तरफ से आती है। क्या हम पैसे करोड़ों से भी वो रोक सकते हैं? नहीं, कभी भी नहीं। तो इस वजह से पैसे को पहले अहमियत देनी छोड़ें, पैसे को गुलाम बना के इस्तेमाल करें। पैसे के पीछे ना भागें, पैसे को अपने पीछे भगाएँ। वो कैसे? आप लोग मेहनत करें, इतनी मेहनत करें कि पैसा खुद चल के आपके पास आए। आप उसके पीछे ना जाएँ। कुछ लोग होते हैं, उन्हें होता है रातों-रात अमीर होने का उन्हें शौक होता है कि हम जल्दी से अमीर हो जाएँ, बगैर मेहनत के या थोड़ी-सी मेहनत करके हम जल्दी से अमीर हो जाएँ। ऐसे लोगों को मैंने ज़लील होते हुए देखा है, पता है? जो इस तरह से पैसा कमाना मतलब कमाने का की तगो-दो में लगे रहते हैं ना, वो लोग ज़लील हो जाते हैं, ज़लील होके रह जाते हैं। आप लोग ना मेहनत से कमाएँ, कम वक़्त में आएगा, लेकिन थोड़ा-थोड़ा आ जाएगा। ज़रूरतें तो पूरी होंगी ना, इतना ही काफ़ी है हमारे लिए, हमारी ज़रूरतें पूरी हो जाएँ। तो ज़िंदगी का क्या पता, 4 दिन की ज़िंदगी है, बस हक हलाल कमाएँ, तो अल्लाह का शुक्र अदा करें। और नेक्स्ट बात ये है कि शुक्र अदा करना। हम लोग ऐसा होते हैं, हमारे पास सब कुछ है, पहनने को भी है, खाने को भी मिल रहा है, अल्लाह का शुक्र है। लेकिन ना क्या करते हैं कि जब देखते हैं ना अपने से ऊपर वाले को, उसके पास तो भाई महंगे फ़ोन हैं, उसके वो गाड़ी में जा रहा है, ये है, वो है। हम तो बहुत ही गरीब हैं जी, हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। नहीं, ये बात नहीं करनी चाहिए। जो कुछ है हमारे पास, हमें उस पे शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह का कि अल्लाह का लाख-लाख शुक्र है कि काफ़ी लोगों से हम लोग बेहतर हैं। तो जब ये आपको एहसास होने लगे ना कि हम गरीब हैं या हमारे पास कुछ नहीं है, तो हमें अपने से ना कम लोगों को देखना चाहिए, जिनके पास तो इतना भी नहीं कर पाएँगे कि शुक्र है अल्लाह का कि इनसे हम लोग बेहतर हैं। अपने घरों में रह रहे हैं, खा रहे हैं टाइम पे, पहनने को भी सही मिल रहा है, तो और फिर हमें क्या चाहिए? लाज़मी नहीं है कि हमारे पास भी अच्छी-अच्छी गाड़ियाँ हों या बंगले हों बड़े-बड़े या फ़ोन हो। क्या करना है? जब ये ज़िंदगी नहीं रहेगी तो? हाँ, पैसा लेके आप ज़िंदगी को वापस ले आएँगे? अगर हम मर गए तो हमारी मौत वापस हो सकती है? नहीं हो सकती ना। तो इस पे ना जो कुछ है आपके पास, इस पे शुक्र अदा करें अल्लाह का, तो अल्लाह बेहतर करेगा। और दूसरी बात ये है कि अपने आप को ना आप लोग किसी के सामने ना कमतर ना महसूस करवाएँ। वो कैसे? नंबर 1, हम लोग ना कभी किसी के सामने जाते हैं ना, तो उसके सामने अपना रोना शुरू कर देते हैं जी। मैं तो बहुत लाचार सा बंदा हूँ जी, मेरे पास तो रोटी नहीं है जी, मैं खा नहीं सकता, हालाँकि उसके पास हो भी। लेकिन कुछ लोगों की आदत होती है, रोता रहेगा। मैं लाचार सा बंदा हूँ जी, मैंने कमेटी डाली, मेरी कमेटी नहीं कर रही है, मेरी तो तकदीर ही ऐसी है, ये वो। अपनी तकदीर को इल्ज़ाम ना दो, इससे अल्लाह नाखुश होता है, ठीक है? तो ये काम करना छोड़ दें, ऐसे लोगों को लोग पसंद नहीं करते। पता है क्यों? लोग कहेंगे कि ये हर टाइम लाचार ही रहता है। किसी के सामने जाना है तो अपने आप को निखार के जाएँ, मतलब कि हमारे पास सब कुछ है, अल्लाह का शुक्र है।
یہ نہیں کہ روتے ہی رہیں، رونے والے بندے کو انسان بھی پسند نہیں کرتے، اور اللہ کیا پسند کرے گا؟ اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں جو کچھ دیا اس پہ شکر ادا کرو۔ محتاج بندے کو لوگ پسند نہیں کرتے، پتہ ہے؟ کسی کا کبھی بھی محتاج نہ رہنا، کہ ہم اب فلانے سے ہم نا ادھار لے لیتے ہیں یا یہ اپنی کوئی ضرورت پوری کر لیں گے۔ کم سے کم جائیں لوگوں کے پاس اس ایسے کاموں کے لیے۔ لوگوں سے ملیں، ضرور ملیں، ہر بندے سے ملیں، لیکن یہ نہیں کہ جس ٹائم آپ کو ضرورت پڑے تو اسی ٹائم آپ اس کے پاس جائیں، نہیں۔ ایسے پھر لوگ آپ کو کہیں گے کہ یہ نا مجھے اسی وجہ سے ملنے آیا، اس کو کوئی کام ہوگا، اس طرح سے وہ بھی آگے جج کر جائے گا آپ کو کہ اس کو واقعی کوئی ہم سے کام ہے تو اسی وجہ سے یہ آیا ہے، ویسے تو آتا نہیں ہے، نہ کال کرتا ہے نہ آتا ہے، تو اس کو ہم سے نا کچھ کام ہی ہوگا تو تبھی یہ ہم سے ملنے آیا ہے۔ تو محتاج نہ بنیں کسی کے۔ تو ضرورت ہوتی ہے پیسوں کی، ہر بندے کو ہوتی ہے، لیکن نہ ہر ٹائم ضرورت مند نہ رہے، یہ اپنا معمول نہ بنائیں، اپنے لیے محنت کریں، تھوڑا بہت ہی صحیح لیکن عزت سے کھائیں کمائیں۔ لوگ ادھار بھی دے دیتے ہیں لیکن پیچھے سے بھی باتیں کرتے ہیں، بے شک اپنا بہن بھائی کیوں نہ ہو سگا، کیونکہ ادھار تو واپس دینا ہوتا ہے، اس میں کون سا بڑی بات ہے، کسی نے دے بھی دیا ہے تو ہم نے تو اسے لوٹانا ہے واپس، لیکن پھر بھی وہ باتیں کرتے ہیں۔ تو اس چیز سے نا بچنا چاہیے، ضروری نہیں ہے مدد پیسے سے ہی ہو، 100 طریقے ہیں مدد کے۔ کچھ لوگوں کو غم گسار کی ضرورت ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو دعا کی ضرورت ہوتی ہے، کچھ لوگوں کو سیدھا راستہ دکھا دیں۔ ہاں اگر پیسے کسی کو ضرورت ہے، ہمارے پاس ہو سکتے ہیں تو تھوڑے بہت وہ بھی کسی کو دے دیں، مدد کر دیں، تو اس طرح بھی مدد ہو سکتی ہے۔ اگر آپ بڑے انسان ہیں نا تو آپ میں اکڑ نہیں ہونی چاہیے، سب سے پہلی بات۔ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، پیسے کی دولت ہے، اگر علم کی دولت ہے آپ کے پاس، یا اس طرح سے آپ کو نا اس چیز پہ اکڑ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اللہ کا دیا ہے، اللہ نے دیا ہے، اللہ لے بھی سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو دوسری بات 2 تو یہ ہوگی، اور تیسری بات اگر انسان بڑا کام کرنا چاہتا ہے نا، اگر انسان سوچتا ہے کہ میں نے بڑا کام کرنا ہے کوئی، تو وہ اکیلا نہیں کر سکتا خود، اس کو اپنے ساتھ نا اور لوگ ایڈ کرنے پڑتے ہیں۔ وہ یہ نہ سمجھے کہ میں اکیلا کروں گا نا یہ بڑا کام تو سارا کریڈٹ مجھے اکیلے کو مل جائے گا۔ کبھی کبھی ایسے کام ہوتے ہیں بڑے جو بندہ اکیلا نہیں کر سکتا، مطلب کہ اگر فیملی میں کچھ کام کرنا ہے بڑا تو ایک بندہ نہیں کر سکے گا، وہ ساروں کو ساتھ میں فیملی کو ملانا پڑے گا۔ اسی طرح اگر باہر کوئی ایسا کاروبار بندہ شروع کرتا ہے بڑے پیمانے پہ تو وہ اکیلا بندہ نہیں کر سکتا، وہ ساروں کو ملانا پڑتا ہے ساتھ میں مل کے چلنا جو ہے نا کامیابی، یہ بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے، اور اس سے خوشی بھی ہوتی ہے، نہ کہ بندہ اکیلا کامیاب ہو۔ کیوں نہ اگر اکیلا بندہ کام شروع کرے کسی اور کو بھی ساتھ میں لگا لے، وہ بھی ہمارے ساتھ ساتھ کامیاب ہو جائے ہیں۔ تو اس طرح سے بڑا کام جو ہے نا اکیلا بندہ نہیں کر سکتا۔ اور دوسرا، اپنے آپ کو نا ویلیو آپ نے خود دینی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جو باتیں آپ کو بتائی ہیں ان پہ عمل بھی ضرور کیجیے گا، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری باتیں بھی سمجھ آئی ہوں گی۔ تو اپنے آپ کو ویلیو دینا سیکھیں، ٹھیک ہے؟ تو جو ہے نا کم سے کم کسی کے پاس اپنی ضرورت کا یہ رونا روئیں آپ۔ لوگ اچھا نہیں سمجھتے، لوگ عزت نہیں دیتے ایسے بندے کو، کہ دور سے ہی دیکھیں گے نا کہیں گے پھر آ گئی، مطلب کہ اب پھر آ گیا اس کو کوئی مطلب کام لے کے اپنا، تو لوگ چھپتے ہیں ایسے لوگوں سے۔ تو خدا را ایسے لوگ نہ بنیں جن سے لوگ اجتناب کریں، تو اپنے آپ کو ویلیو دیں اور دوسروں کی زندگیاں بھی آسان کریں، ٹھیک ہے؟ تو اتنا ہی ہے، آج میرا ٹاپک یہی تھا، تو اپنے آپ کو ویلیو دیں، ٹھیک ہے ویورز؟ اگر آپ کو میرا یہ ٹاپک اچھا لگا ہو تو مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیے۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں جس سے آپ کو بھی کچھ علم حاصل ہو مجھ سے، ٹھیک ہے ویورز؟ اوکے، اللہ حافظ، بائے بائے۔